नादरीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेजबान हाजिर है। नादरीन, सीनियर सहाफी रऊफ कलासरा पीटीआई के दौर में चीफ मिनिस्टर पंजाब के थे उस्मान बुज़दार अगर कोई भी छोटी मोटी गलती करता तो ये रऊफ कलासरा साहब फौरन उस बात को उठा लेते और चीखो पुकार करना शुरू कर देते। लेकिन कल जो है मरियम नवाज साहबा जो इस वक्त चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब हैं, उन्होंने पुलिस की वर्दी पहनी है जिस पर बड़ी बड़ी बातें उठ रही हैं। आज उस टॉपिक को लेकर मेहर बुखारी ने जब रऊफ कलासरा से सवाल किया तो रऊफ कलासरा इस सवाल का जवाब देने की बजाय पीटीआई पर ताबड़तोड़ हमले करने लग गया, जिस पर अरशाद भट्टी और मेहर बुखारी दोनों ने मिलकर इस लोटे साफी की खूब दुर्गत बना डाली। एक दफा वीडियो मुलाजा फरमाए, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। इतना बड़ा इशू नहीं है कि चीफ मिनिस्टर, मैं आपको 10 मिसालें दे सकता हूं। ज़ेलेंस्की है, वो ज़ेलेंस्की आपको सोल्जर तो नहीं है, इस वर्दी पहन के अपने उनको सोल्जर्स को वो अगर सपोर्ट देने के लिए कर दिन सॉलिडेरिटी करनी चाहिए थी जिस दिन पुलिस को फेंटा पड़ा था। टू बिगिन विद ये यूनिफॉर्म यही बुज़दार पहन के अगर आया होता, आपने उसको कपड़े फाड़ के गंदे नाले में फेंकाना था। यस और नो, सच बोलना, सच बोलना। मैं मेरा ख्याल है बुज़दार साहब के हवाले से जितनी तनकीद मैंने फेस के नाम ले लेता हूँ, यहाँ पे दोस्त जो थे सारे लाहौर वाले ज्यादा, इसीलिए पूछ रही हूँ। 6 महीने साल सबसे ज्यादा बुज़दार साहब जो भी अच्छा बुरा करता हो मेरे खाते पड़ता गंदे नाले में फेंक कर आना था। रऊफ कलासरा ने गंदा नाले वाली तो बड़ी सख्त बात है, मेरा ख्याल है मॉल रोड के नाले पे फेंका ना था, किसी पे तनकीद कहीं का नहीं छोड़ना था। मेरा ख्याल है तनकीद किसी पे भी की जा सकती कहना था कारकर्दगी दिखाओ, ये क्या कॉस्ट्यूम परेड क्यों लगाया हुआ है? वेयर इज दैट रऊफ कलासरा? जो इश्यूज हैं, मेन इश्यूज हैं, हम उस पर बात नहीं करते। गंडापुर साहब ने पता है क्या कहा है? उन्होंने जनाब कि मैंने एक अदा यहाँ ट्वीट किया था, मैंने कहा था हम इस्लामाबाद में आएंगे और खान साहब को रिहा करेंगे, मुझे बड़ी तकलीफ हुई थी। आज मैं चीफ मिनिस्टर के तौर पर यह कह रहा हूँ, हम इस्लामाबाद पे आएंगे, इस्लामाबाद को गिराएंगे, इस पे कब्जा करेंगे और खान को छुड़ा के लेकर जाएंगे। आप मुझे बताएं, ये वर्दी यूनिफॉर्म से बड़ा बयान है या उनसे छोटा बयान है? आज किसी ने देखा है? आपने किसी पे टीवी शो में देखा? हमारा इसके ऊपर फर्स्ट सेगमेंट हो चुका है। अगर मैं कह रहा हूँ नहीं, आपका आज उमर अयूब साहब को किस पे बात करनी चाहिए? हमने यहाँ पे बैठ के जिस तरह चीजों की माकरी कर दी, सूबे का एक चीफ मिनिस्टर ये कह रहा है कि हम इस्लामाबाद पे चढ़ाई करके बंदे लेके गिरा के घर लेके जाएंगे। जी, गिरा कर घर पे ले गए। इससे बड़ी बगावत क्यों हो सकती है? स्टेट इससे ज्यादा आपका ख्याल है हिल सकती है? जो उन्होंने बयान दिया कि आपने पूरे के पूरे इस मुल्क को तमाशा बन आगे बना दिया। तमाम लोगों की मैं बात कर रहा हूँ, अपने स्टेट को रहने दिए, इस मुल्क की इज्जत आपने रहने दी है। चीफ मिनिस्टर ऑफ ए ट्रबल प्रोविंस, जो सबसे ज्यादा आपका बॉर्डरिंग अफगानिस्तान है, जहाँ पे प्रॉब्लम है, दहशतगर्दी है, 100 चीजें, ठीक है, वो बयान दे रहा है कि हम जाके इस्लामाबाद को टेक ओवर कर लेंगे। मैंने किसी नहीं, अब मेरा ये ख्याल है, मेरी व्यू लोग उससे डिफर कर सकते हैं। ये इतना बड़ा इशू नहीं है कि चीफ मिनिस्टर, मैं आपको 10 मिसालें दे सकता हूं। ज़ेलेंस्की है, वो ज़ेलेंस्की आपको सोल्जर तो नहीं है, इस वर्दी पहन के अपने उनको सोल्जर्स को वो अगर सपोर्ट देने के लिए कर, कर्नल कज़ाफ़ी साहब पहनते थे। इसके बाद सद्दाम को देख ले, मोदी साहब को हमने देखा है कि वो भी उसमें पहन के गए थे। सारी तस्वीरें। अच्छा, अगली बात, अगर मैं गलत नहीं कह रहा, वो उसको कंफर्म करने वाली बात है, शायद खकान अब्बासी साहब ने, मेरा ख्याल है, एक जहाज में बैठ के शायद उन्होंने इस तरह की फलाई की, अगर मेमोरी मेरी उसमें दे रही है। ये वक्ती तौर पर दुनिया भर की लीडरशिप इस तरह के काम उस पर करती होती है। वो कोई भी हो, वो इमरान खान साहब कर सकते थे, वो आपके उमर अयूब साहब कर सकते हैं, वो मौजूदा प्राइम मिनिस्टर कर सकते हैं, कोई भी चाहे अपनी फोर्सेस के लिए सम टाइम यू हैव टू डू इट। अगर खवातीन के लिए जाके उन्होंने, जो पुलिस की खवातीन है, हाँ मर्दों में जाती, यस, अगर मर्दों की परेड है और मरियम साहबा जो हैं वो जाती हैं, उसमें उनकी वर्दी पुलिस के पहन की, यस मेरा इट शुड हैव बीन अ बिट, उस पर कंट्रोवर्शियल के मर्दों की परेड है जनाब, उसमें खतून आपके चीफ मिनिस्टर हैं, वो वर्दी पहन के जा रहे हैं। एक बात की दाद दें यहाँ पे, उनकी मेरा ख्याल मकसद भी यही था मरियम साहबा का कि टोटल का टोटल फोकस जो है वो आपका पंजाब पे रहना चाहिए, उनकी एक्टिविटीज पे रहना चाहिए, क्योंकि इट्स ऑल अबाउट सोशल मीडिया वर्ल्ड। ये टिकटॉक का दौर है, लोग कौन सा आपका ख्याल है काम देखते हैं, यहाँ पे कोई एफर्ट देखते हैं, ग्राउंड पे कोई रियलिटीज देखते हैं। लोग टिकटॉक पे खुश हैं, गाना बनाओ, थोड़ा सा बजाओ, उसको लगाओ, पूरी कौम खुश रहती है। आज अभी देखने का आपका मेन मतलब प्राइम टाइम आपका शो है, उसका टॉपिक हम ये लेके बैठे हैं कि मरियम ने सो शी इज वेरी मच अब्रेस्ट इस सिचुएशन के ऊपर कि ये काम जो है ये बिकते हैं, ये दिखे जाते हैं, इससे एक इमेज परसेप्शन बिल्ड होती है। ऐसे ही है, सारी इरशाद भट्टी साहब, एक हाईली नेगेटिव और मंफी प्रोपेगेंडा एक कौम जो ऐसा फीड ऑफ करती है ओवर दीज थिंग, जिस तरह ट्रेंड कर रहा है, उसका एक और पहलू उजागर किया है कि भाई ये कोई बड़ा इशू नहीं है, हमारे मसाइल और बहुत बड़े हैं और ये कोई एंड ऑफ द वर्ल्ड नहीं है कि अगर वो पैन आई, दुनिया में और भी ऐसी बड़ी मिसालें हैं, हमारे यहां ये इतना बड़ा इशू क्यों बन जाता है? सर, मरियम साहबा ने एक शेर का मिसरा भी इसमें कहा कि काक का दरिया है और डूब के जाना है, ये इश्क नहीं आसान, इतना ही समझ लीजिए, एक काक का दरिया है और डूब के जाना है। देखें, 3-4 चीज़ें हैं। पहली चीज़, मरियम नवाज साहबा को यूथ प्रोग्राम का सरबराह मुकर्रर करना, उनको चीफ ऑर्गेनाइज़र और सीनियर नायब सदर बनाना,
اور وزارت اعلیٰ کا منصب دینا واحد قابلیت ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کی بیٹی ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، وہ اچھا مینٹین کرتی ہیں، بہت اچھی بات ہے، خود کو اچھا کیری کرتی ہیں، اس سے زیادہ اچھی بات اور کوئی نہیں۔ وہ سوشل میڈیا کا استعمال کرتی ہیں، بہت اچھا کرتی ہوں گی، اور انہیں کرنا چاہیے اگر وہ ایسا سمجھتی ہیں۔ لیکن مجھے یہ بتائیے گا کہ آج ان کی یونیفارم پہننے سے پولیس کا کتنا مورال بلند ہوا ہوگا؟ آج ان کی یونیفارم پہننے سے وردی کا کتنا مورال بلند ہوا ہوگا؟ آج ان کی یونیفارم نہ پہنتی، اگر وہ وہی سی ایم ادھر ان کے ساتھ خواتین کے ساتھ اسی چونگ ٹریننگ سینٹر میں کھڑی ہوتی تو کیا پولیس کا مورال ڈاؤن ہو جاتا؟ کیا وردی کا مورال ڈاؤن ہو جاتا؟ تیسری بات یہ ہے کہ یہ جو پولیس ہے، جو 85 سے ان کے جو ہیں بڑے، وہ اسی پنجاب پر حکومت کرتے ہیں۔ اس پولیس کو خراب کس نے کیا؟ جعلی پولیس مقابلے، پولیس میں جرائم پیشہ لوگوں کی بھرتی، ماڈل ٹاؤن کا ثانیہ سائیوال، اور یہ جو صلاح الدین، اور یہ جو کیا مریم نواز صاحبہ، آج کسی خاتون کو پولیس میں آج کے بعد اب تو مورال بلند ہو گیا ہوگا نا؟ چھوڑیے اس تنقید کو، ان کو اس دن یونیفارم پہننی چاہیے تھی جس دن چھوڑیے سولیڈیرٹی، اس دن ایک تنقید یہ بھی آ رہی ہے نا کہ اس دن سولیڈیرٹی کرنی چاہیے تھی جس دن پولیس کو پھینٹا پڑا تھا۔ اس دن وردی پہنتی تو ایک پتہ چلتا کہ وردی پہن لیے، اور اگر وردی نہ پہنتی جہاں وہ پہنچی ہوئی تھی، جہاں وہ کھڑی ہوئی تھی، تو ان کا کیا، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ وہ اظہار یکجہتی نہ ہوتا؟ کیا ہم اصل میں انہی ٹوپی ڈراموں میں پچھلے 40-45 سال سے پڑے ہوئے ہیں؟ چونکہ عمران خان بہت سوشل میڈیا کا سے اس نے اپنی پارٹی کو کھڑا کر لیا، ایک تاثر ہے، اور عمران خان صاحب نے سوشل میڈیا سے سارا کچھ کمایا ہے، تو ہم بھی کیوں نہ کمائیں؟ مجھے بتائیں، گندم کی کٹائیاں کس وزیر اعلیٰ نے نہیں کی؟ آج ہم $10 ارب کی باہر سے چیزیں منگوا رہے ہیں، یہ ہم گندم باہر بھجوایا کرتے تھے۔ مجھے بتائیں، ہسپتالوں کے دورے کس نے نہیں کیے؟ آج ڈنگر ہسپتال بنے پڑے ہیں ہمارے ہسپتال۔ تھانوں پہ چھاپے کس نے نہیں مارے؟ آج مریم نواز صاحبہ رات کو یا دن کو کسی خاتون کو بنا بتائے بھجوائیں نہ جا کے تھانے میں FIR درج کروا لے، الٹا اس پہ جو کچھ ہوگا اس تھانے میں وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ کس نے گھروں میں سوشل میڈیا ٹیم پہلے پہنچ جاتی، وہ دروازے پہ آ کے کہتی ہیں کہ میں اندر داخل ہو سکتی ہوں، کس نے نہیں گئی گھروں میں؟ مہنگائی کم ہوئی، غربت کم ہوئی، بے روزگاری کم ہوئی، یا ان گھروں کی حالت بدلی اس جو فلمائے جانی فلم کے بعد؟ اور بتائیں، سستے بازاروں میں کون نہیں؟ تو آپ کہہ رہے ہیں یہ کھوکھلے آپٹکس ہیں، ملتی ہے آپ کو بازاروں میں؟ دیکھیں یہ جو روٹی، نواز شریف صاحب، 2 جملے سے، نواز شریف صاحب جو روٹی اور مریم نواز صاحبہ تندور پہ کھڑی تھی، یہ فوڈ انسپیکٹر کا کام ہے جو CM صاحبہ پہنچی ہوئی تھی، اور یہ جو صفائیاں چیک کر رہی ہیں یہ سینیٹری انسپیکٹر کا کام ہے جو وہ چیک کر رہی تھی۔ بیوروکریسی فارغ کر دیں پھر، یا پھر ان کو کام کروائیں، ان کو کہیں کہ کام کریں، پولیس اصلاحات کریں، تعلیمی اصلاحات کریں، صحت کی اصلاحات کریں، کوئی اچھے کام کریں۔ ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے، ناظرین آپ نے دیکھا ہے مہر بخاری نے جتنے بھی سوالات کیے ہیں، آگے سے رؤوف کلاسرا نے اس سوال کا بالکل جواب نہیں دیا، بلکہ مسلسل PTI کو ٹارگٹ کرتا رہا اور علی امین گنڈا پور جو ہے ان پر تنقید کرتا رہا۔ ناظرین یہ وہی رؤوف کلاسرا ہے، جب PTI کا دور تھا تو PTI سے اگر کوئی چھوٹی موٹی بھی مسٹیک ہو جاتی تو یہ فوراً اس بات کو اٹھا لیتا تھا اور چیخو پکار شروع کر دیتا تھا۔ ہر پروگرام اس کا جو پرانا ہے وہ آپ اٹھا کر دیکھ لیں، سوائے PTI کو ٹارگٹ کرنے کے اس کے پاس اور کوئی آپشن ہی نہیں تھا۔ لیکن آج جب بات آئی ہے چیف منسٹر مریم نواز صاحبہ کی تو کس طرح یہ کترا رہا ہے اور کہہ رہا ہے یہ اس نے کوئی غلط نہیں کیا، جس پر ارشاد بھٹی نے اس کو حقیقی آنا دکھایا ہے کہ بالکل یہ غلط نہیں ہوا۔ لیکن جب پولیس کی پھینٹی لگائی گئی تھی جو باول نگر میں پچھلے دنوں میں واقعہ آیا ہے تو تب مریم نواز صاحبہ نے نہ وردی پہنی نہ کوئی قدم اٹھایا۔ ناظرین اس طرح کے جو صحافی ہیں یہ صحافت کے نام پر ایک دبا ہے اور صحافت کو یہ بدنام کر رہے ہیں۔ صحافی کا کام ہوتا ہے سچ کی آواز کو بلند کرنا اور جو حقیقت ہو اس کو سامنے لے کر آنا، لیکن ان لوٹے صحافیوں نے صحافت کو بھی بدنام کر رکھا ہے اور ایک پارٹی کی چاپلوسی میں لگے رہتے ہیں، جس طرح رؤوف کلاسرا مسلم لیگ نواز کا پٹ ہوا ہے۔ ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے، اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔